हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। कॉल डिस्कनेक्ट होगी, इसी तरह से बात कंटिन्यू करते हैं कि जो कुछ लोग होते हैं उसमें ये उन कॉलर का जब सवाल था कि अगर कोई जहनी मरीज है तो उसको कैसे पता चलेगा कि हमारी क्या गलती थी, क्योंकि नहीं, उसको तो देखिए ना, ये तो एक कॉमन सेंस की बात है कि जो जहनी मरीज है उसके ऊपर तो इबादत भी नहीं है, उस पर तो वो नमाज जो हर इंसान पर वाजिब है जब बालिग हो जाए तो उसका नमाज से छुटकारा नहीं है। एक कॉलर मेरे साथ है जी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, मैं शाहीन लाहौर से बात कर रही हूँ। जी शाहीन, क्या पूछना चाहेंगी? दुआओं की कबूलियत पे बात हो रही है जी, सवाल कीजिएगा अपना। कि अगर दुआ कबूल नहीं होती तो उसमें हमारे गुनाहों की सजा होती है। सही, ठीक है, आपको इसका जवाब देते हैं। एक और कॉलर मेरे साथ है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वालेकुम जी, मैं कराची से मोहम्मद आमिर बात कर रहा हूँ जी। क्या पूछना चाहते हैं आप? जी, ये दुआ की कबूलियत के हवाले से मेरा ये था, ये जो हम मज़ारात से जाकर दुआ मांगते हैं तो ये बाज़ लोगों के नजदीक शिर्क में आता है। सही। तो जैसे कि जन्नतुल बकी के हवाले से मुझे कहना था, जो सऊदी अरब में जन्नतुल बकी यानी कि वहाँ पे कब्रें मौजूद हैं, वहाँ पहले मज़ारात थे, उनको मुनहदीम यही कह के। सही, ठीक है, थैंक यू सो मच फॉर योर कॉल जी। से सबा पहले कॉलर जो थी उनका सवाल ये था कि अगर दुआ कबूल नहीं होती, क्या उसकी वजह ये होती है कि हमारे कुछ गुनाह होते हैं, हमारे उन गुनाहों की वजह से हमारी दुआ कबूल नहीं हो रही? यकीनन गुनाह भी दुआओं की कबूलियत में रुकावट बनते हैं इंसान के, और इसमें ये नहीं समझना चाहिए कि खालिक कायनात जो 70 माहों से ज़्यादा शफीक है वो इंसान के गुनाह को देख के क्यों उसकी दुआ को कबूल नहीं करता। वो जैसा भी है खुदा को उसकी दुआ को कबूल करना चाहिए। ये बहुत गौर तलब मसला है। खालिक कायनात जो उसकी ज़ात के साथ आपने ज़्यादती की उसको तो वो नज़रअंदाज कर देता है जब इस्तिजाबत दुआ का मरहला आता है, लेकिन आपने जो दूसरों के साथ बुराइयां की हैं जी, देखिए ना, हुकूकुन नास को पामाल किया, उनको कैसे मुआफ कर सकता है? सही, उसकी बल्कि ज्यादा अहमियत है। जिम्मेदार और रिस्पॉन्सिबल माँ, अपनी शरई जिम्मेदारियों का एहसास रखने वाली माँ ये पसंद करेगी कि उसका बच्चा जाके किसी को कत्ल कर दे, किसी का माल लूट ले, लोगों पे तोहमत लगाए, डाका जनी करे? उसको सजा देनी चाहिए। उसको कानून का तकाजा क्या है, शरीयत का तकाजा क्या है, अखलाकियात का तकाजा क्या है कि वो उसको सजा दे। इसी तरह खालिक कायनात बसा औकात जो हम कहते हैं परवरदिगार मेरे उन गुनाहों को बख्श दे, तहबिसुद्दुआ, जिन्होंने दुआ की कबूलियत में रुकावट ईजाद कर दी है, जो मवाने हैं, हिजाब आ गए हैं मेरे गुनाह मेरी दुआ की कबूलियत में, तो उससे मुराद ये कि जब इंसान जुल्म ज़्यादती रवा रखता है तो बसा औकात खालिक कायनात उसे पनिश करने के लिए, और बसा औकात मैंने वजूहात बताई हैं कि खुदा को वो बंदा ही इतना पसंद है कि वो चाहता है ये दुआ करता रहे। इसके बरक्स कभी कोई शख्स बहुत गुनहगार है और उसकी अच्छा सही, तो सब इसमें और क्या क्या वजूहात होती है इस पे बात करेंगे। कॉलर हमारे साथ हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? बात कर रहा हूँ कराची से। क्या पूछना चाहेंगे आप? एक तो मैं ये कहना चाहूँगा कि थोड़ा सा खानम को मौका दीजिए, सवालात जो ऑलरेडी जमा हो चुके हैं उनका जवाब देने का। कुछ जल्दी के कॉल्स रोक दीजिए तो मतलब अच्छा होगा कि वो जो आप क्या सवाल करना चाहते हैं? मेरा सवाल ये है कि क्या वसीला ज़रूरी है दुआ मांगने के लिए या बगैर वसीले में दुआ कबूल हो सकती है? सही, ठीक है, आपको इसका जवाब दे देते हैं। थैंक यू सो मच फॉर कॉल। एक्चुअली ऐसा है कि बहुत सारी कॉल्स जो है वो उनका लोड बहुत ज़्यादा होता है, तो सारी कॉल्स हमने रिसीव करनी होती हैं। जी सेरे सबा, एक तो ये सब, इससे पहले जो एक सवाल था कि क्या मज़ार पे जाके जो लोग दुआ करते हैं वो वहाँ पर जाके उन्हीं नेक लोगों को वसीला बनाते हैं, तो ये वसीला और ये जो दो क्वेश्चन है ये सारे रिलेटेड है, तो इनका जवाब दीजिए। जी, मैं आपसे गुजारिश करती हूँ कि कुरान करीम ने फरमाया वब्तगू इलैहिल वसीला, अल्लाह की जानिब वसीला तलाश करो, और उसके बाद कुरान करीम ही में खालिक कायनात ने इरशाद फरमाया कुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। अगर तुम चाहते हो कि मोहब्बत हक़ की, मोहब्बत इलाही की मंजिल पर फाइज हो जाओ और अल्लाह तुमसे मोहब्बत करने लगे तो फत्तबिऊनी, पहले रसूल की इत्तिबा करो। पैगम्बर गिरामी इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें खुदा से मिलाने वाले, खुदा का तारुफ कराने वाले, अल्लाह को पहचानवाने वाले, तौहीद का दर्स देने वाले आका नामदार सरकार रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमें मालूम नहीं कि अल्लाह है या नहीं, हमें मालूम नहीं कुरान किताब इलाही है या नहीं। सादिक मुसद्दक की ज़बान ने फरमाया कि ये कलाम इलाही है, हमने कहा कलाम इलाही। सादिक मुसद्दक ने फरमाया कि कायनात का पैदा करने वाला खुदा वहदहू ला शरीक ला इलाहा इल्लल्लाह, वो खुदा
ایک ہے. تو ہم نے کہا ایک ہے اس لیے کہ ہمیں معلوم ہے کہ یہ شخصیت جس کا نام محمد عربی ہے اس کی زبان کبھی غلطی کا ارتکاب نہیں کر سکتی. صحیح. یہ صادق ہے, یہ امین ہے. اس نے رسالت کا کلمہ بعد میں پڑھوایا اور اپنی صداقت و امانت کا کلمہ پہلے پڑھوایا ہے. اس لیے آقا کبھی غلط کہہ نہیں سکتے. تو اب آقا ہی نے وہ تمام احادیث اور روایات جو ہم تک پہنچائیں, اور قرآن کریم کی آیت بھی ہے, ایک آیت نہیں بے شمار آیات ہیں جو وسیلے پر دلالت کرتی ہیں. جیسا کہ جناب یعقوب علیہ السلام کے بیٹوں نے آ کے جناب یعقوب سے کہا جب یوسف سے ان کی ملاقات ہوئی, تو اس کے بعد کہا یا ابا نستغفر لنا ھذا, اے بابا ہمارے لیے آپ دعا کیجئے, انا کنا لخاطئین, بے شک ہم نے, یا ابا نستغفر لنا ذنوبنا, ہمارے گناہوں کی مغفرت کے لیے دعا کیجئے, بے شک ہم سے خطائیں ہوئیں. تو جناب یعقوب علیہ السلام نے انہیں یہ نہیں ٹوکا کہ تم خدا کو ڈائریکٹ پکارو, بلکہ انہوں نے کہا سوف استغفر لکم ربی, میں ان قریب خدا سے دعا کروں گا. چونکہ جمعرات کی شام ڈھل رہی تھی اور رات آنے والی تھی اور وہ شب جمعہ تھی, تو انہوں نے دعا کو مؤخر کیا, ڈیلے کیا سحری کے انتظار میں کہ جب شب جمعہ سحری تک پہنچتی ہے تو خدا کی رحمت کے دروازے کھل جاتے ہیں, اور جب ابواب رحمت واہ ہوتے ہیں تو دعا کی اسپیڈ بہت زیادہ قبولیت دعا کی ہو جاتی ہے. تو اس لیے انہوں نے یہ کہا اور قرآن کریم نے اس کو نقل کیا. اس کے علاوہ بھی وسیلے کے اوپر بہت سی چیزیں, جیسے جناب یوسف علیہ السلام اللہ کے نبی تھے, تو جناب یعقوب ان کے بھی باپ تھے, وہ بھی اللہ کے برگزیدہ نبی تھے. تو یعقوب خدا سے دعا کرتے تو کیا خدا انہیں آنکھیں واپس نہ لوٹاتا؟ لیکن جناب یوسف نے اپنا کرتا بھائیوں کو دیا اور کہا کہ یہ میرے باپ کے چہرے پہ جا کے ڈال دینا, یات بصیرہ, وہ بینا ہو جائیں گے. اور جیسے ہی بشیر آیا, وہ شخص آیا جو خوشخبری لے کے آیا, اس نے وہ کرتا دیا تو جناب یعقوب علیہ السلام کی بینائی پلٹ آئی. تو یہ وسیلے کی جانب, وسیلے سے مطلب کیا ہے؟ وسیلے کا مطلب یہ ہے کہ وہ شخصیت جو آپ سے زیادہ نیک ہے, آپ سے زیادہ پاک ہے, آپ سے زیادہ باعزت ہے, آپ کسی بڑے شخص سے ملنے کے لیے جاتے ہیں, آپ ڈائریکٹ اس کو نہیں جانتے, وہ آپ کو نہیں جانتا, تو آپ کسی شخص کو ہمراہ لے لیتے ہیں جس کی اس کے ہاں اچھی حیثیت ہے, وہ اچھے تعارف سے اس کو پہچانتا ہے, تو اس کی وجہ سے وہ آپ کا کام کر دیتا. بسا اوقات یہ ہوتا ہے کہ آپ, اللہ تو آپ سے بہت قریب ہے, نحن اقرب الیہ من حبل الورید, شہرگ حیات سے زیادہ قریب ہے, لیکن آپ نے پے در پے اتنی نافرمانیاں کی ہیں, یکے بعد دیگرے کو اس کو ناراض کر لیا. اب آپ کو شرم محسوس ہو رہی اکیلے اس کی بارگاہ کا رخ کرتے ہوئے. اس کی رحمت میں کمی نہیں ہے, لیکن آپ کسی بڑی شخصیت کو ساتھ لے لیں جس کا احترام اس کی بارگاہ میں, جس کا مقام شامخ بہت زیادہ ہے. تو آقا سے زیادہ بڑی شخصیت کون ہو سکتی ہے؟ ان کی نسل طاہرہ سے زیادہ بڑی شخصیات کون ہو سکتی ہیں جو وجی ہیں, جو آبرو مند چہرے ہیں بارگاہ خدا بندی کے. اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم کی حیات طیبہ میں ابھی ایک حدیث ہے, میرا خیال ہے وہ شاید میں اس میں غلط ہوں, کہا جاتا ہے کہ اس زبان سے دعا کرو جس زبان سے تم نے کوئی گناہ نہ کیا ہو. تو وہ مطلب کسی نے پوچھا کہ وہ ایسی ظاہر سی بات ہے ہم لوگ اپنی زبان سے دعا کریں گے, تو فرمایا کہ اس زبان سے کسی اور کی زبان سے دعا کرواؤ, کسی سے دعا کرواؤ, دوسرے کی دعا فوراً مستجاب ہوتی ہے. جو اس پہ میں چاہوں گی آپ ایک چھوٹا سا میسج کنوے کریں, جو آپ میرے حق میں دعا کریں گی وہ فوراً قبول ہو جائے گی, جو میں آپ کے حق میں, اس لیے کہ جس کے حق میں کی ہے وہی بات جو آپ نے کہا ہے کہ جس زبان نے گناہ کا ارتکاب نہیں کیا. آپ نے گناہ کا ارتکاب کیا, لیکن جب میں آپ کے لیے دعا کر رہی ہوں تو میری دعا آپ کے حق میں قبول ہو جائے گی. اور ام المومنین حضرت عائشہ سے بھی روایت ہے کہ جب مدینے میں قحط پڑ جاتا تھا تو بی بی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم سے فرماتی تھیں کہ آپ آئیے اور پیغمبر گرامی اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک کے اوپر جو چھت تھی اس میں سوراخ کر دیتے تھے آسمان کی جانب, اور دست دعا بلند کرتے تھے کہ اس مرقد مطہر کے صدقے میں, اس صاحب قبر کے صدقے میں ہمیں اس مشکل سے نکال دے, تو وہ مشکل برطرف ہو جاتی تھی. اور اس کے ہزاروں ریفرنسز حدیث کے میرے پاس موجود ہیں جو اہل سنت اور تمام مذاہب اسلامی میں پائی جاتی ہیں. سیدہ صاحبہ آپ سے بات چیت کر کے آج کے ٹاپک پہ بہت اچھا لگا. ویسے تو یہ ٹاپک اتنا بڑا تھا کہ اس پہ بہت زیادہ بات ہو سکتی تھی. آپ کا شکریہ ادا کروں گی پروگرام میں ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین اسی کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا ٹائم ختم ہوتا ہے. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنی ہوسٹ اور سیدہ صاحبہ کو اجازت دیجیے گا. خدا حافظ.